नेपाल मोटर साइकिल चोरी की बढ़ती हुई वारदातों पर शहरी अदम तहफ्फुज़ का शिकार। सखी सईदन साइन कॉलोनी में नामालूम चोर काशिफ नवाज की मोटरसाइकिल चोरी कर ले गया। मोटरसाइकिल चोरी की सीसीटीवी फुटेज ऑन न्यूज ने हासिल कर ली। चोर को 125 सीसी ब्लैक चोरी करते हुए वाज़ेह तौर पर देखा जा सकता है। चोर ने बड़ी महारत के साथ घर के बाहर खड़ी मोटरसाइकिल चोरी की और बआसानी मौका से फरार हो गया। शुजाबाद इंसाफ प्रेस क्लब के प्लेटफॉर्म से शुजाबाद के मसाइल ऑन न्यूज पर उजागर करते ही ऑन न्यूज की खबर पर एक्शन। 2 रोज कबल ऑन न्यूज के नुमाइंदे अजहर ताज कुरैशी ने इंतजामिया को ख्वाब खरगोश से जगाने के लिए खैरपुर रोड और खैरपुर वाली जनाज़गाह और कब्रिस्तान में स्ट्रीट लाइट्स न होने के बाबत ऑन न्यूज पर खबर नशर की थी कि खैरपुर रोड, खैरपुर वाली जनाज़गाह और कब्रिस्तान में स्ट्रीट लाइट्स न होने की वजह से खैरपुर वाले रोड और जनाज़गाह और कब्रिस्तान में अंधेरा होने के बायस जनाजा लेकर आने वाली आवाम को शदीद परेशानी का सामना करना पड़ता है और कब्रिस्तान में रात के वक्त अक्सर औकात आवारा कुत्ते जनाजा लेकर आने वाले पर हमला कर देते हैं। रोड पर अंधेरा होने के बायस अवामुल नास को गुजरने में शदीद परेशानी का सामना करना पड़ता है, जिस पर चीफ ऑफिसर म्यूनिसिपल कमेटी कासिम शकील ने फौरी एक्शन लेते हुए खैरपुर वाले रोड, जनाज़गाह और कब्रिस्तान में स्ट्रीट लाइट्स फौरी तौर पर लगवा दी गई हैं, जिस पर फलाही वर्कर हाजी नईम चौहान ने इंसाफ प्रेस क्लब शुजाबाद और ऑन न्यूज के नुमाइंदे और ऑन न्यूज चैनल का शुक्रिया अदा किया। शुजाबाद थाना सदर की बड़ी कार्रवाई। शराब की चालू भट्टी पर कामयाब रेड। 870 लीटर देसी शराब और 500 लीटर लहन बरामद। एक मुलजिम गिरफ्तार। तफसीलात के मुताबिक शुजाबाद सिटी पुलिस ऑफिसर मुल्तान मुनीर मसूद मार्ट की हिदायत पर पुलिस थाना सदर शुजाबाद की शराब फरोशों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई। चालू भट्टी बरामद। थाना सदर शुजाबाद ने कार्रवाई करते हुए मौजा गन्नी से देसी शराब की चालू भट्टी पकड़ ली। भारी मिकदार में देसी शराब और लहन भी बरामद कर ली। पुलिस ने चालू भट्टी की इतला पर थाना सदर शुजाबाद के इलाका मौजा गन्नी में रेड करते हुए चालू भट्टी पकड़ ली और मुल्जिम मोहम्मद साजिद वल्द गुलाम शबीर कौम कनीरा को मौका से गिरफ्तार कर लिया। मौका से चालू भट्टी और दीगर सामान समेत 870 लीटर देसी शराब और 500 लीटर लहन बरामद कर ली। SHO सदर शुजाबाद अली रजा ने असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर मोहम्मद अब्बास और थाने के दीगर पुलिस अफसरान के हमरा कार्रवाई करते हुए मुलजिम को गिरफ्तार करके चालू भट्टी समेत शराब और लहन बरामद की। गिरफ्तार मुलजिम के खिलाफ थाना सदर शुजाबाद में मुकदमा दर्ज करके मजीद कार्रवाई पुलिस की जा रही है। शुजाबाद तहरीक इंसाफ लेबर विंग के सदर खालिद महमूद चेयरमैन ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि डील के जरिए चलने वाले ममालिक कभी तरक्की की मनाजिल तय नहीं कर सकते। एहसास, अदराक और इरादे के बाइस मुल्क तरक्की करते हैं। PDM इस्तीफा लेने देने के चक्रों में है, जबकि ज़रदारी डील करके एंजॉय कर रहे हैं। शहबाज शरीफ मुफाहमत प्लान पर फोकस कर रहे हैं और मियां नवाज शरीफ मुफाहमती पॉलिसी के फ्रूटफुल होने का इंतजार कर रहे हैं, जबकि इमरान खान एम्पायर के साथ मिलकर खेल मुकम्मल करने में मसरूफ हैं। खालिद महमूद चेयरमैन ने कहा कि 3 मरतबा वज़ारत उज़्मा इंजॉय करने वाले नजरियाती बनने के ख्वाहां किसी बड़े की मुद्दत मुलाजमत में तोसी करके वोट को इज्जत और अदारों के आईनी हदूद में रहने की बातें कर रहे हैं। ये कैसा तजाद है। उन्होंने कहा कि वोट को इज्जत देनी है तो सबसे पहले सियासतदानों को अपनी हदूद और फ़राइज़ और कौमी जिम्मेदारियों का इदराक करना होगा और फिर आज़ाद इलेक्शन कमीशन, अदलिया और मीडिया पर पेशरफ्त हो सकेगी। अब रुख करते हैं जंग का। जंग हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद अकरम की रिपोर्ट के मुताबिक जंग स्टेट लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन ऑफ पाकिस्तान ने जंग जोन के शेर मोहम्मद शरीफ शाकिर को असिस्टेंट जनरल मैनेजर के ओहदे पर तरक्की दे दी। जंग जोन के जोनल चीफ जनाब मोहम्मद अकबर मुगल ने मोहम्मद शरीफ शाकिर को प्रमोशन लेटर, शील्ड और मुबारकबाद दी। मौका पर सेक्टर हेड जंग नूर मोहम्मद साहिब और जंग जोन के टॉप लीडर मखतूम फैसल रियाज कुरैशी एरिया मैनेजर मौजूद थे। उन्होंने भी मोहम्मद शरीफ शाकिर साहिब को मुबारकबाद दी और मिठाई खिलाई। जंग से हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद अकरम की रिपोर्ट के मुताबिक जंग शहर भर में सीवरेज का उबलता पानी तालाब का मंजर पेश करने लगा। जंग शहर की तमाम दाखिली और खारजी सड़कों समेत गली मोहल्लों में जगह जगह गंदगी के ढेर, गटरों का पानी लोगों के घरों में दाखिल। शहर भर में गंदगी के ढेरों और सीवरेज के गंदे पानी पर मक्खियों और मच्छरों के डेरे। शहर में मोजी इमराज फैलने का खदशा। CEO कॉरपोरेशन AC दफ्तर तक महदूद। एहलियाने जंग की वजीर आला पंजाब, चीफ सेक्रेटरी पंजाब, कमिश्नर फैसलाबाद, DC जंग से फौरी नोटिस लेने की अपील। कोहाड़ की तहसील लाची में कोरोना वायरस ने फिर सर उठा लिया। कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद में एक दिन में 60 मरीजों के साथ हैरत अंगेज इजाफा हो गया। मजीद अहवाल जानते हैं अब्दुल बासित की इस रिपोर्ट में।
کورونا وائرس ایک بار پھر بے قابو ہو گیا۔ کوہاٹ کی تحصیل لاچی میں مریضوں میں اضافے کے بعد ڈپٹی کمشنر کوہاٹ کیپٹن ریٹائرڈ عبدالرحمان نے فوری احکامات جاری کیے اور متاثرہ علاقے میں اسمارٹ لاک ڈاؤن لگا دیا۔ ڈپارٹمنٹ کی رپورٹ میں تحصیل لاچی میں کیسز زیادہ رپورٹ ہوئے تو یہ مناسب سمجھا گیا ہے کہ 5 دن کے لیے اسمارٹ لاک ڈاؤن لگا دیا جائے تاکہ ایک لمبے لاک ڈاؤن سے بچا جا سکے۔ ضلعی انتظامیہ نے بار بار ماسک پہننے اور ایک دوسرے سے فاصلہ رکھنے کا کہا، مگر عوام نے صحیح معنوں میں اس پر سنجیدگی سے عمل نہیں کیا۔ ہماری آپ سے گزارش ہے جدھر تک ہماری آواز پہنچ رہی ہے کہ بھائی اگر آپ لوگ اس کا احتیاط کریں تو اسمارٹ لاک ڈاؤن بھی انشاءاللہ ختم ہو جائے، اگر نہیں کریں گے تو شاید یہ پھر وہی پرانا سلسلہ ہوگا جو پچھلے سال تھا، 1.5 مہینہ تقریباً 45 دن تک یہ کنٹینیو لوگوں کے کاروبار بھی افیکٹ ہوئے۔ کوہاٹ کے سماجی حلقوں اور ضلعی انتظامیہ کا کہنا ہے کہ اگر عوام نے اس معاملے کو ہلکا جانا تو یہ علاقہ طویل لاک ڈاؤن کی طرف چلا جائے گا۔ عبدالباسط، آن نیوز، کوہاٹ۔ افسوسناک واقعہ، بہاولپور ناجائز تعلقات سے روکنے پر بیوی نے آشنا سے مل کر شوہر کو مردانی صفات سے محروم کر دیا۔ سیٹلائٹ ٹاؤن کی رضوانہ کی اپنے آشنا کے ساتھ تعلقات تھے، جس پر شوہر نے اس کو منع کیا۔ رضوانہ نے اپنے آشنا کے ساتھ مل کے اپنے خاوند محمد شیراز کو مردانہ صفات سے محروم کر دیا۔ تھانہ بغداد الجدید نے فوری کارروائی کرتے ہوئے ملزمہ کو گرفتار کر لیا۔ شیخوپورہ تھانہ بھکی کے علاقہ آبادی بھکی مین روڈ پر واقع سٹور میں ڈکیتی کی واردات۔ تھانہ بھکی سے چند گز فاصلے پر 2 نامعلوم مسلح ڈاکو اسلحے کے زور پر ہزاروں نقدی، موبائل فونز اور قیمتی اشیاء لے اڑے۔ واردات کی CCTV نے حاصل کر لی۔ فوٹیج میں واضح دیکھا جا سکتا ہے کہ کس طرح ڈاکو دکان کا اور گاہکوں کی جیبوں کا صفایا کر رہے ہیں۔ پولیس روایتی انداز میں دیر سے پہنچی، تب تک ڈاکو فرار ہو چکے تھے۔ روز بروز بڑھتی ہوئی چوری ڈکیتی کی وارداتوں سے شہری پریشان ہیں۔ شہریوں نے IG پنجاب سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ رائے ڈگری کالج اور پنجاب کالج کے طلبہ کی جانب سے روڈ بلاک کر کے احتجاج۔ طلبہ کا کالج بند رہنے پر وفاقی وزیر کے خلاف نعرے بازی۔ لاہور روڈ رائے کی ٹریفک بند۔ رائے ڈگری کالج اور پنجاب کالج کے طلبہ کی جانب سے روڈ بلاک کر کے احتجاج۔ طلبہ کا کالج بند رہنے پر وفاقی وزیر کے خلاف نعرے بازی۔ کالج بند رہنے پر وفاقی وزیر کے خلاف نعرے بازی۔ لاہور روڈ رائے کی ٹریفک بند۔ طلبہ کی جانب سے کورونا SOPs کی دھجیاں اڑا دی گئیں۔ ٹریفک کی لمبی لائنیں لگ گئیں، جس سے مسافروں کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ طلبہ کا کہنا ہے کہ 8 ماہ کالج بند رہنے اور اب 50 دن کے لیے ہم کالج میں پڑھنے کے لیے آئے ہیں، لیکن اب ہمیں پڑھائے بغیر ہم سے امتحان لیا جا رہا ہے۔ طلبہ کا مزید کہنا ہے کہ ہماری وزیر تعلیم شفقت محمود سے اپیل ہے کہ امتحان میں ہمیں کچھ وقت دیا جائے تاکہ ہم مکمل تیاری کر کے امتحان دے سکیں۔ احتجاج پر رائے پولیس کی بھاری نفری بھی موقع پر پہنچ گئی۔ ہمارا مطالبہ وزیر تعلیم میاں شفقت محمود سے یہ ہے کہ انہوں نے جو سارا سال تعلیمی ادارے بند رکھے ہیں، اس لیے جو تمام طلبہ ہیں ان کی تیاری بالکل نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے اب ڈیٹ شیٹ جو اناؤنس کر دی ہے اس سے وہ کوئی اسٹوڈنٹ سیٹسفائی نہیں ہے، اس لیے نہیں ہے کیونکہ انہوں نے محمود صاحب سے ہے کہ اس نے پورا سال کالج اسکول بند رکھے اور اب اچانک آ کے اس نے پیپروں کی ڈیٹ شیٹ نکال دی کہ آپ بچے پیپر دیں۔ بھلا کون ایسے پیپر دے سکتا ہے؟ ہم 50 دن تقریباً 50 دن کالج گئے ہیں، 50 دن کے اندر کون بچہ ہے جو 50 دن کے اندر تیاری کر کے پیپر دے سکتا ہے؟ آن لائن کلاسیں کچھ دن ہوئی ہیں بس۔ تو ہمارا شفقت محمود صاحب سے یہی مطالبہ ہے کہ ہمیں یا پروموٹ کرے یا آن لائن پیپر لیں ہمارے، یا پھر ہمارے ٹائم ہمیں تھوڑا سا اسپینڈ دیا جائے، زیادہ ٹائم دیا جائے ہمیں۔ شفقت محمود، شفقت محمود، شفقت محمود، شفقت محمود۔ صفدرآباد کے نواحی گاؤں جھمرا میں زہریلا دودھ پینے سے ماں اور 4 بچوں کی حالت خیر ہو گئی، جس پر انہیں صفدرآباد THQ ہسپتال منتقل کر دیا گیا، جہاں انہیں فوراً طبی امداد دی گئی۔ تفصیلات کے مطابق صفدرآباد کے نواحی گاؤں جھمرا میں ایک ہی خاندان کے 5 افراد نے زہریلا دودھ پی لیا، جس میں ایک ماں اور 4 بچے شامل تھے، جن کو فوری طبی امداد کے لیے THQ ہسپتال صفدرآباد منتقل کر دیا گیا، جہاں پر موجود ڈاکٹرز نے متاثرین کو فوری طبی امداد فراہم کی، جس کے بعد ہسپتال ذرائع کے مطابق ان 5 افراد کی حالت خطرے سے باہر بتائی جا رہی ہے۔ جبکہ دوسرے واقعہ میں نواحی گاؤں قلعہ میر زمان کی رہائشی خاتون نے بھی گھریلو جھگڑے کے باعث زہریلی گولیاں کھا لی، اسے بھی فوری طبی امداد کے لیے THQ ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ SHO تھانہ صفدرآباد نے موقع پر پہنچ کر تفتیش شروع کر دی تاکہ بروقت کارروائی کی جا سکے۔ عزم آہنی سے جہان نو کی تخلیق،
चिश्तिया जनाब राशिद महमूद साहिब प्रिंसिपल इंफॉर्मेटिक्स ग्रुप ऑफ कॉलेजेस चिश्तिया कैंपस ने जनाब आसिफ सलीम हेड मास्टर गवर्नमेंट हाई स्कूल मंगीरा शरीफ चिश्तिया और मुख्तलिफ SSTs असातिज़ा कराम से खुसूसी मुलाकात की। तफसीलात के मुताबिक दौरान मुलाकात जनाब राशिद महमूद ने इंफॉर्मेटिक्स ग्रुप ऑफ कॉलेजेस चिश्तिया कैंपस की तालीमी सरगर्मियों, सहूलियात और अहदाफ से चिश्तिया में इल्मी इनकलाब लाने के अज़्म का इयादा किया। जनाब आसिफ सलीम और दीगर असातिज़ा कराम ने जनाब राशिद महमूद की काविशों को सराहा और इस सफ़र में अपने हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी कराई, जिसके तशक्कुर में जनाब राशिद महमूद साहिब ने जनाब आसिफ सलीम साहिब को इंफॉर्मेटिक्स ग्रुप ऑफ कॉलेजेस की तरफ से एक वॉल क्लॉक तोहफे के तौर पर पेश किया और दीगर असातिज़ा कराम का खुसूसी शुक्रिया अदा किया। दादू साबिक वज़ीर आला सिंध और PTI के मरकजी रहनुमा लियाकत अली खान जतोई की दादू में हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस। लियाकत अली खान जतोई ने प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब में कहा कि महकमा आबपाशी में पानी के लिए रखे गए अरबों खरबों रुपए करप्शन की नजर हो गए। सिंध में पीने के पानी समेत ज़रूरी पानी की किल्लत करबला का मंजर पेश कर रही है। सिंध को पेरिस बनाने वाले दावे कहाँ गए? तमाम हस्पतालें रेफर सेंटर बन गई। किसी भी अस्पताल में अद्वियात नहीं, वही अद्वियात निजी स्टोर्स और अस्पतालों में फरोख्त हो रही हैं। करप्शन की वजह से हर इदारा तबाह हो गया। सिंध में पुलिस वीज़ा पर चली गई और पैसों पर पोस्टिंग कराने वाले अफसरान अमन खराब कर रहे हैं। महरिया टाउन के मालिक मलिक रियाज जरदारी के बनाए गए शैतान हैं, जो इस वक्त सरजमीन के लोगों की ज़मीनों पर कब्जे कर रहे हैं। जरदारी लीग मलिक रियाज जैसे शैतान सिफ्तों से मिलकर सिंध की सारी सरजमीन पर कब्जे करना चाहते हैं। दादू केनाल में मई जी एंड में पानी अची वेंदो आहे। हाणे चवनि था असां 14-15 मई तव्हांखे पाणी ॾींदासीं। माण्हुनि ॾिठो दादू केनाल में बि पाणी एतिरो पूरो कोन्हे जेको ज़रूरत पूरी करे। मां पुछणु थो चाहियां त छो? ऐं जेकॾहिं पाणी राइस केनाल में न हूंदो, दादू केनाल में न हूंदो, त हितां जा ग़रीब माण्हू जंहिंजो गुज़ारो काश्त ते आहे, जिनका गुज़ारा सिर्फ काश्त पे है, जिनके बच्चे स्कूल जाते हैं या कहीं से खाने पीने का बंदोबस्त करते हैं, तो वो उधार पे। अगर फसल नहीं होगी तो क्या होगा? अमन अमान की सूरत हाल पे तो मैं बाद में आऊँगा, लेकिन वो ख़राब होगी। क्या सिलसिला बना रखा है? किसकी हुकूमत है? कौन चला रहा है इस हुकूमत को? फिर कहते हैं कि दादू केनाल पे चावल की काश्त न करें। भाई चावल की काश्त न करें तो किसकी काश्त करें? बता दें ना मुझे सिंध हुकूमत वाले। अगर वो चाहते हैं कि हम इस तरह से शुगर केन लगवाएंगे ताकि एक ओमनी ग्रुप की शुगर मिले, उसको गन्ना फराम हो, उस ओमनी शुगर मिल ने 4 साल से काश्तकारों के गन्ने की कीमत अभी तक अदा नहीं की। मेरे एक करीबी 2-3 दोस्त हैं, वो गए तो कहा जी 10% हम काटेंगे। बोला कौन से 10% हैं? रेट तो फिक्स किया हुआ है। बोला वो हमारी कमीशन है। अब ये क्या एक सिलसिला चल पड़ा है? अब क्या चाहते हैं? एग्रीकल्चर पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी है। इट्स अ बैकबोन ऑफ पाकिस्तान's economy and you are trying to destroy that sector completely. क्या चाहते हैं? अनारकी तो कर दी है आप लोगों ने। न पीने का पानी, न काश्तकारों को पानी, तो क्या है क्या? उसके बाद मुल्क पाकिस्तान के मायानाज लेजेंड हदायतकार और फिल्मसाज M.A. रशीद को हमसे पिछले 10 साल बीत गए। M.A. रशीद ने पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री को पाए खान, आंसू बन गए मोती, तुम सलामत रहो और साहिब जैसी सुपर हिट फिल्में दी और वो नेशनल अवार्ड विनर भी हैं। शेखुपुरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा चौधरी मिराज खालिद गुजर ने कहा है कि अपोजिशन अपने मज़मूम मकासद में कामयाब नहीं होगी। PTI की सियासत अवाम के बुनियादी और इज्तिमाई मसाइल की हल की सियासत है। इक़्तिदार की बारियां लेने वालों ने जिस तरह मुल्की वसाइलों को लूटा, उसके चर्चे मुल्कों हैं। मौजूदा हुकूमत ने महदूद वसाइल के बावजूद जिस तरह अमली अवामी खिदमत की, वो नाकाबिले फरामोश है। उन्होंने कहा कि पंजाब में किसी बड़ी तब्दीली का कोई इम्कान नहीं है। वज़ीर आज़म इमरान खान पर उंगलियां उठाने वाले अब अपने गिरेबान में झांकें। अपोजिशन के मनफी हरबे वज़ीर आज़म इमरान खान के मौक़िफ़ को तक़वियत दे रहे हैं।
انہیں بلیک میل کیا یا جھکایا نہیں جا سکتا۔ بدعنوان سیاسی عناصر حکومت کے لیے مشکلات پیدا کر کے اپنے مفادات کی تکمیل چاہتے ہیں۔ کرپشن کرنے والوں کا کڑا احتساب جاری رہے گا۔ شیخوپورہ پاکستان تحریک انصاف کے ڈسٹرکٹ سیکرٹری گڈ گورننس خان عبدالمناف خان ایڈوکیٹ نے کہا ہے کہ موجودہ حکومت کی انتھک جدوجہد اور مؤثر حکمت عملی سے معیشت کی بنیادیں مضبوط ہو رہی ہیں۔ ملک کی ترقی کی راہ میں جو لوگ بھی رکاوٹیں ڈالیں گے وہ ناکامی سے دوچار ہوں گے۔ نون لیگ نے ملک کو معاشی طور پر ڈبو دیا۔ موجودہ حکومت ملک کے تمام مسائل بتدریج حل کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اپوزیشن کے منفی رول کو عوام نے مسترد کر دیا ہے۔ اپوزیشن جماعتوں کی کرپٹ اور مسترد شدہ قیادت نے بھرپور کوشش کر کے دیکھ لی، انہیں عوامی پذیرائی حاصل نہیں ہو سکی۔ اب یہ مایوسی اور تقسیم کا شکار ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملکی دولت لوٹنے والوں کا احتساب بھی جاری رہے گا۔ عمران خان نے ملک کی تعمیر و ترقی کے لیے جس طرح کوشاں ہیں وہ قابل ستائش ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کی مؤثر پالیسیز کے باعث بیرونی سرمایہ کاری کی راہ ہموار ہوئی ہے۔ پاکستان ایک عظیم مملکت ہے جس کے عوام نے بڑے کٹھن دن دیکھے ہیں، اب خوشحالی قوم کا مقدر بن رہی ہے۔ شیخوپورہ پاکستان پیپلز پارٹی کے سٹی جنرل سیکرٹری اور ٹکٹ ہولڈر صوبائی اسمبلی حاجی سیٹھ غلام رسول نے کہا ہے کہ اپوزیشن اتحاد وقت کی اہم ضرورت ہے۔ جو لوگ اس اتحاد میں روڑے اٹکا رہے ہیں وہ حکومتی ٹاؤٹ ہیں جو حکومت کو تقویت دینے کے لیے سرگرم ہیں۔ یہ لوگ ملک و قوم کے خیر خواہ نہیں۔ انہوں نے کہا کہ پی ڈی ایم کو ذاتی مفادات کے لیے استعمال کرنے والوں کو منہ کی کھانا پڑے گی۔ اس اتحاد کا مقصد حکمرانوں کی منمانیوں کو روکنا اور عوامی کے مفادات کا تحفظ کرنا تھا۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ جمہوری اداروں کی مضبوطی اور تمام مسائل کو پارلیمنٹ میں حل کرنے پر زور دیا ہے، جس پر وہ آج بھی قائم ہے۔ نون لیگ کی دوگلی سیاست بے نقاب ہو چکی ہے۔ شاہد خاقان عباسی کا شوکاز نوٹس اور بیانیہ دونوں ٹکے ٹوکری ہو چکے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے پی ٹی ایم کی بنیاد رکھی۔ پیپلز پارٹی کے بغیر پی ٹی ایم نامکمل ہے۔ شیخوپورہ پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر نائب صدر اور سابق ممبر ضلع کونسل حاجی طارق محمود ڈوگر نے کہا ہے کہ تحریک انصاف کے اقتدار میں تاریخی سکینڈل سامنے آ رہے ہیں۔ ملک کو دیوالیہ کیا جا رہا ہے۔ یہی حالات رہے تو ملک کو ٹریک پر لانے کے لیے کئی دہائیاں لگ جائیں گی۔ موجودہ حکومت نے قوم کو مایوس کیا ہے۔ عوام بڑی قربانی کے لیے تیار رہے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان کی حکومت نے ایک بھی وعدہ وفا نہیں کیا، الٹا ملک کو کئی دہائیاں پیچھے دھکیل دیا ہے۔ اس کا خمیازہ عوام کو ہی بھگتنا پڑ رہا ہے۔ تحریک انصاف کی حکومت جانے کے بعد رنگ روڈ جیسے کئی میگا کرپشن سکینڈل سامنے آئیں گے اور عمران خان کو اپنے حواریوں سمیت جیل کی ہوا کھانا پڑے گی۔ انہیں تحریک انصاف کی حکومت کی الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے۔ موجودہ حکومت عوام کو بنیادی سہولیات کی فراہمی میں ناکام ہو چکی ہے۔ عمران خان کے قوم کو دکھائے خواب چکنا چور ہو چکے ہیں۔ عوام دشمن اقدامات کی بدولت موجودہ حکومت سے جلد جان چھوٹ جانا ہی ملک و قوم کے لیے سود مند ہے۔ شیخوپورہ سول جج کی زیر نگرانی محکمہ اینٹی کرپشن کا گورنمنٹ لیاقت ہائی اسکول چوک کے قریب چھاپا۔ میونسپل کارپوریشن کا پٹواری اکمل 10,000 روپے رشوت لیتے ہوئے رنگے ہاتھوں دھر لیا گیا۔ سرکل آفیسر محکمہ اینٹی کرپشن محمد ناصر چٹھا کے مطابق ملزم پٹواری نے شہری محمد اویس کے مکان کی نقشہ کی رپورٹ کرنے کے عوض رشوت مانگی تھی، جس کو رنگے ہاتھوں گرفتار کر کے ملزم کے خلاف کارروائی شروع کر دی گئی ہے۔ شیخوپورہ میں پنجاب حکومت کی خصوصی مہم خدمت آپ کی دہلیز پر سے شہریوں کو آگاہی کے لیے واک کا اہتمام کیا گیا۔ واک تاریخی کمپنی باغ سے شروع ہو کر فاطمہ جناح روڈ پر پہنچ کر اختتام پذیر ہوئی۔ واک میں صوبائی وزیر ڈیزاسٹر مینجمنٹ پنجاب میاں خالد محمود، ڈپٹی کمشنر محمد اصغر جوہریہ سمیت ضلعی انتظامیہ کے افسران، سیاسی سماجی شخصیات، وکلاء، صحافیوں سمیت شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ واک کا مقصد شہریوں میں گلی محلے اور شہر کو صاف ستھرا رکھنے کے لیے ان میں شعور بیدار کرنا تھا۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے صوبائی وزیر میاں خالد محمود کا کہنا تھا کہ خدمت آپ کی دہلیز پر یہ پنجاب حکومت کا انقلابی اقدام ہے۔ اس مہم سے شہریوں کو میونسپل سروسز کے حوالے سے اپنے مسائل کو فوری مدد ملے گی اور شہریوں میں بھی شعور اجاگر ہوگا کہ وہ اپنے گلی محلے اور شہر کو صاف ستھرا رکھنے کے لیے ضلعی انتظامیہ کے ساتھ تعاون کریں۔